खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। उस वक्त यीशु कहने लगा कि अब आप आसमान और ज़मीन के खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने इन बातों को दानाओं और अक्लमंदों से छुपाया और छोटों पर जाहिर किया। हाँ ए बाप, क्योंकि तुझे ऐसा ही पसंद आया। मेरे बाप से सब कुछ मुझे सौंपा गया और कोई बेटे को नहीं जानता सिवाय बाप के, और कोई बाप को नहीं जानता सिवाय बेटे के और उसके जिस पर बेटा जाहिर करना चाहे। ऐ सब थके मांदो और बोझ से दबे हुओ, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। मेरा जुआ उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम और दिल का फरोतन हूँ, तो तुम अपनी जानों के लिए आराम पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ नर्म और मेरा बोझ हल्का है। अंजील मुकद्दस के वसीले से हम सब के गुनाह मुआफ़ किए जाएं। आज की पहली तिलावत में भी हम देखते हैं कि खुदा फरमाता है कि देख तेरा बादशाह हलीम और फ़रोतन बनकर तेरे पास आता है। हलीमी और फ़रोतनी खुदा को पसंद है और लिखा है कि खुदा मगरूरों का सामना करता है। जो शख्स भी इस दुनिया में हलीमी और फ़रोतनी के साथ फरमाबरदारी और ताबेदारी के साथ ज़िंदगी बसर करता है, वो हमेशा खुश रहता है, क्योंकि वो खुदा की बात मानता है, अपनी बात पर या हट दर्मी पर नहीं उतरता, बल्कि वो अपनी हट दर्मी को ख़त्म करता और ताबेदारी का फ़ज़ल मांगता और फिर ताबेदारी के साथ हलीमी और फ़रोतनी के साथ ज़िंदगी बसर करता है। और यही बात आज यीशु मसीह हमें फरमाते हैं, बल्कि खुदा बाप से कहते हैं, क्या बाप मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने इन बातों को, हिकमत की इन बातों को दानाओं और अक्लमंदों से छुपाया, छोटों पर जाहिर किया। अज़ीज़ो, ये कौन सी बातें हैं जो खुदा ने छोटों पर जाहिर की हैं, जो खुदा ने आप पर जाहिर की हैं, मुझ पर जाहिर की हैं। और यीशु मसीह आज एक बार फिर उन्हीं बातों की तरफ, उन्हीं राज़ों की तरफ इशारा करते हैं। अज़ीज़ो, हम देखते हैं कि यीशु मसीह के ज़माने में भी फ़क़ी फ़रीसी, मज़हब के बहुत बड़े बड़े आलम, मज़हब की तशरीह करने वाले, शरीयत समझाने वाले, वो समझते थे कि उनको सारा कलाम आता है, उनको सब कुछ ज़ुबानी याद है, और वो इसी पर ही, कलाम जानने पर ही फ़ख्र करते थे। कलाम पर ही फ़ख्र करने की वजह से, यानी कलाम पर महारत रखने की वजह से वो कोई बात सुनना नहीं चाहते थे। यीशु उन्हें हलीमी की बात बताते हैं, यीशु ने फ़रोतनी की बात बताते हैं, और वो यीशु की भी मुखालफत करते हैं। यीशु ने बताते हैं कि खुदा कुर्बानियाँ नहीं बल्कि रहम पसंद करता है, और इस वजह से यीशु हर एक के साथ मिलते हैं, चाहे कोई नेक हो या बद हो, गुनाहगार हो या जो भी हो, और वो यीशु पर तनकीद करते रहते हैं, देखते रहते हैं कि यीशु किसको मिलते हैं, यीशु क्या बात करते हैं, यीशु इसके लिए क्यों मोइज़ा करते हैं। और वो चाहते थे जैसे वो सारी दुनिया को कंट्रोल कर रहे हैं अपने मजहबी आलम होने की वजह से, और मज़हब की तशरीह करने की वजह से ही वो हर एक को कंट्रोल करते थे कि इसको ये नहीं करना चाहिए, इसको वो नहीं करना चाहिए, खुदा ये कहता है और खुदा कहता है कि ये करो और वो ना करो। और यीशु ने बताते हैं कि मैं गुनाहगारों के लिए आया हूँ, मैं बीमारों के लिए आया हूँ, ताकि इनको खुदा की तरफ लाऊं, जिनके लिए तुम दरवाज़े बंद कर देते हो। अज़ीज़ो, ये बात कि खुदा ने इन बातों को छोटों पर जाहिर किया, वो लोग जो कमज़ोर हैं, वो लोग जो बड़ा इल्म नहीं जानते, लेकिन एक ही बात जानते हैं कि सबका खालिक और मालिक खुदा है, और वो जानते हैं कि खुदा जिसने सब कुछ बनाया है, क्योंकि हम सब खुदा की मखलूक हैं,
اس لیے خدا ہر ایک کو پیار کرتا ہے اور خدا ہر ایک کو یہ فضل دیتا ہے کہ وہ شخص حلیمی اور فروتنی کی زندگی بسر کرے، کیونکہ خدا ہر ایک کو پیار کرتا ہے، اور خدا کا پیار ہر انسان کے لیے ہے۔ اور خدا کے اس پیار کو سمجھنا کہ ایک انسان جو یہ سمجھ لے کہ میں جیسا بھی ہوں خدا مجھے پیار کرتا ہے، اور اس کو یہ پتہ پھر چل جاتا ہے، اس کی روحانیت میں یہ بات آ جاتی ہے کہ اگر خدا مجھے پیار کرتا ہے جیسا بھی میں ہوں، اگر اس میں تکبر نہ ہو، تو وہ یہ سمجھ لے گا کہ خدا دوسرے شخص کو بھی اتنا ہی پیار کرتا ہے، کیونکہ مجھ میں بھی شاید بہت ساری اچھے کام نہیں ہیں، لیکن خدا مجھے بھی پیار کرتا ہے، خدا مجھے بھی روٹی دیتا ہے، اور خدا دوسرے شخص کو بھی روٹی دیتا ہے، کیونکہ خدا اس کو بھی پیار کرتا ہے، کیونکہ خدا پیار ہی ہے، اور اس کے ذہن سے، اس کے دل سے پیار ہی نکل رہا ہے۔ تو جب پیار کی شعائیں نکلنی ہیں تو جو بھی خدا کے قریب ہے اس تک پیار کی شعائیں ہی جائیں گی۔ خدا کے پاس کوئی نفرت نہیں ہے۔ عزیزو، یہ بات جس شخص کو بھی اس راز کا پتہ چل جائے کہ خدا محبت ہے، خدا پیار کرتا ہے، اور اس پیار کا راز یہی ہے کہ ایک انسان دوسرے کو اپنی مانند ہی پیار کرے، یہ جانتے ہوئے کہ خالق مالک مجھے بھی پیار کرتا ہے، مجھے بھی رزق دیتا ہے اور اس کو بھی رزق دیتا ہے، اس کا مطلب خدا اس کو بھی پیار کرتا ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کئی لوگ جو اس بات کو سمجھ نہیں پاتے، وہ شاید یہی سوچتے رہتے ہیں کہ خدا اس کو کیوں پیار کرتا ہے، اس کو تو بلکہ اس دنیا سے ختم ہو جانا چاہیے۔ وہ اپنے ہی وہ دوسروں کے لیے جج بن جاتے ہیں، منصف بنتے ہیں، اور اپنے لیے جب بات آتی ہے تو وہ اپنے لیے وکالت کرتے رہتے ہیں، وکیل بن جاتے ہیں، دوسروں کے لیے جج بنتے ہیں۔ اور جو لوگ جج دوسروں کے لیے بنتے ہیں ان میں تکبر، ان میں مقابلہ بازی، دوسروں کو نیچے دکھانا اور غصے میں رہنا، جو بات اگر نہ مانی جائے گی غصے میں آ جائیں، حسد کرنا، نفرت کرنا، اور بعد میں آخر میں پریشان رہنا، دکھی رہنا، پریشان رہنا۔ عزیزو، یہ جو بھی شخص پھر ان چیزوں سے باہر نکل آئے گا اس میں دوبارہ سے حلیمی آ جائے گی۔ عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ہر ایک کو پیار کرتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ کوئی شخص بھی غصے میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، پریشانی کے لیے خدا نے ہمیں پیدا نہیں کیا۔ خدا خود پیار ہے، وہ ہمیں بھی چاہتا ہے کہ ہم بھی دوسروں کو پیار کریں۔ خدا نہ پریشان ہوتا ہے، نہ وہ چاہتا ہے ہم پریشان ہوں، وہ خدا چاہتا ہے ہر آسان زندگی بسر کرے۔ اور اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس لیے یسوع مسیح نے ہمیں کہا ہے کہ مجھ سے سیکھو، میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں، میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں۔ عزیزو، ایک شخص تھا جس کا نام جیمس تھا۔ جیمس ویسے دعا بھی کرتا اور گرجے بھی کبھی کبھی آتا تھا، لیکن وہ اکثر ہی پریشان بھی رہتا، روزے بھی کبھی کبھی رکھتا، پریشان ہی رہتا کہ یہ شخص، یہ اس کو بھی فادر ان کے گھر میں بھی وزٹ کرتے ہیں، ان کے گھر وزٹ کی کیا ضرورت ہے، یہ تو بڑا ہیرا پھیری والا بندہ ہے، تو اس پر بھی پریشان ہوتا۔ اور اگر مناد ان کے گھر آ جاتے تو مناد سے بھی، اور منادوں کو بھی وہ سمجھاتا کہ ان کے گھر نہیں جانا چاہیے، یہ بڑے نکمے لوگ ہیں۔ اور ہوا یہ کہ اس کا غصہ دن بدن بڑھتا رہتا تھا، اور جب یہ فادر کو بھی منادوں کو بھی کنٹرول نہیں کر پاتا تو اس کو غصہ پھر بڑا ہی آتا، غصہ آتا کہ یہ لوگ اچھے ہی نہیں ہے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ لیکن ہوا یہ کہ اس کا غصہ، نفرت بڑھتی گئی، اور اتفاق ہوا کہ یہ ذہنی طور پر پھر بیمار ہو گیا۔ اس کا کیونکہ غصہ اکثر ہی 100 ڈگری پر ہی چلا جاتا، جس سے یہ اپنے بچوں سے بھی پھر لڑتا اور ہر ایک پر شک و شبہات کی نظر سے دیکھتا، اپنی بیوی سے بھی لڑتا، اور لڑتے لڑتے پھر یہ تھا کہ یہ چڑچڑا ہوتا گیا، اور جب کہ سمجھتا تھا کہ خدا نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے تو میں ہی سب سے زیادہ عقل مند ہوں، شاید میں ہی عقل کل ہوں، اور کیونکہ خدا نے مجھے بہت کچھ دیا ہوا ہے
इसलिए मुझे इसकी भी ज़रूरत नहीं और उसकी भी ज़रूरत नहीं, हमें तो इनकी ज़रूरत ही नहीं। तो ये तकब्बर भी उनके जहन में चढ़ता जाता कि रुपया पैसा खुदा ने बड़ा दिया है, और रुपये पैसे का घुमंड भी उसके जहन में चढ़ता ही गया कि मुझे इसकी भी ज़रूरत नहीं, इसकी भी ज़रूरत नहीं। और बिलाखिर गुस्से की वजह से ही ये बीमार होना शुरू हुआ और इसका ब्लड प्रेशर हाई होना शुरू हुआ, और गुस्से की वजह से ही इसकी घर वाले सारे लोग परेशान रहने शुरू हुए। इसकी बीवी बीमार हो गई और इसके बच्चे भी अब इससे नाखुश थे, रिश्तेदार भी नाखुश। और एक दिन जब ये गिरजे गया, इसको लोगों ने कहा चलो, घर वालों ने कहा कि चलो गिरजे चलते हैं। पहले कहने लगा गिरजे जाके क्या करना है, खुदा तो हमारी सुनता भी नहीं। तो फिलहाल गिरजे गया। ये गिरजे जाकर भी परेशान ही बैठा रहा, परेशान ही बैठा रहा, कभी उसको देखे कभी उसको देखे। तो उसकी बड़ी बेटी जो थी वो साथ ही बैठी हुई थी, देख रही थी कि अपने अब्बू की तमाम हरकत और सुकनात। वो भी परेशान हो रही थी कि पापा गिरजे में आकर भी परेशान ही हैं, जबकि खुदा के घर में आकर तो सब लोग बड़े रिलैक्स हो जाते हैं, सब भूल जाते हैं, दरवाजे से दाखिल होते ही सब कुछ भूल जाते हैं। उनको पता अब हम खुदा के घर में आ गए हैं। लेकिन और इत्तेफाक हुआ कि तलावतें यही थीं, और उस गिरजा घर में एक हलीमी और फ़रोतनी के निशान के तौर पर एक जुआ, जो जिसका ज़िक्र आज यीशु मसीह ने किया, या जिसे पंजाब में हम उसे पंजाली कहते हैं, पंजाली का एक निशान बना हुआ था और एक बैल उसके नीचे था। तो वो नमाज ख़त्म हुई, पाक शाकत भी ली, इसी गुस्से परेशानी में ही कि खुदा पता नहीं सुनता ही नहीं, या खुदा को समझ ही नहीं आ रही कि ये शख्स भी ऐसा ही है, वो शख्स भी ऐसा ही है। तो वो खुदा का भी मुनसिब बनने वाला था। पाक शाकत के बाद वो आया और उसका ध्यान उस जुए पर, उस पंजाली पर, और एक छोटा सा बैल जिसके उसके अंदर है उसको भी उसने देखा। और उसकी समझ में बात आनी शुरू हुई कि यीशु ने कहा है कि ए खुदा, तूने इन बातों को दानाओं और अक्लमंदों से छुपाया और बच्चों पर ज़ाहिर किया, छोटों पर ज़ाहिर किया। और दूसरी तरफ यीशु ने यह भी दावत दी कि ए सब बोझ के थके मांदो मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। ये बात उसके जहन में अब बार बार आने लगी कि ए बोझ के थके मांदो। तो नमाज के बाद बाहर निकले तो ये अपनी बेटी को कहने लगा कि वो जो तस्वीर उसकी तरफ चलते हैं नमाज जाने से पहले। तो उसकी बीवी और 2 बच्चे बाहर चले गए, या अपनी बेटी के साथ उधर आया। उस तस्वीर को बार बार देख रहा था कि ये पंजाली है, पंजाली के अंदर एक बैल है, और ये बैल जो पंजाली के अंदर है वो बड़ा रिलैक्स है। लगता था उसके ऊपर बोझ है, लेकिन वो रिलैक्स है। इसलिए रिलैक्स है क्योंकि वो हलीम और फ़रोतन है। बैल के अंदर ताकत बहुत है, कुव्वत है, वो हल चला रहा है, लेकिन वो हलीमी और फ़रोतनी के साथ मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है। ये बात उसके जहन में आने से उसके जहन में ख्याल आना शुरू हुआ कि यही बात है जो यीशु ने बताई है, क्या सब बोझ के थके मांदो मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा, और मेरा जुआ उठा लो। मेरा ये जो कहना है, मेरी जो हलीमी और फ़रोतनी है, ये जो ताबेदारी है, इसको अपना लोगे, सारी ज़िंदगी खुश रहोगे। अब ये परेशान होने लगा कि ये बात मुझे करनी चाहिए थी, मुझे हलीम हो जाना चाहिए था, मुझे फ़रोतन होना चाहिए था। तो अपनी बेटी के साथ वो फिर जाकर पीछे बैठ गए, बेंच पर बैठ गए। तो अपनी बेटी के साथ बातें करने लगा कि ये क्या, मतलब इसका क्या होना चाहिए। इतने में फादर ने देखा कि ये सारे लोग चले गए हैं, ये अभी भी बैठे हैं। फादर इनको मिलने आए। फादर ने पूछा कि जेम्स क्या बात है, आप ठीक हैं? उसने कहा फादर हूँ तो मैं ठीक ही, लेकिन मैं पहले कुछ और था, लेकिन नमाज पर आने के बाद अब जहन में एक और ख्याल आने शुरू हुए हैं। और ये ऐसा ही हुआ है कि जैसे रसूलों के माल की किताब में भी लिखा है, जब उन्होंने खुदा का कलाम सुना तो उनके दिल छिद गए, यानी उनके दिल जो सख्त थे वो छिद गए, और उनके अंदर दिलों में
خدا کا کلام اب سرایت کرنے لگا، خدا کا کلام اب اس میں کام کرنے لگا، سرایت کرنے لگا، دل چھد گئے، دل کھل گئے، اور اس کا بھی دل کھلا۔ اس نے سوچا کہ اے خدا واقعی صحیح بات ہے، نہ تو یہ دولت کام آنے والی ہے، نہ یہ تکبر کام آنے والا ہے، اور نہ مغروری ہے، نہ اپنے آپ کو اس قابل سمجھنا کہ مجھے اس کی بھی ضرورت نہیں، اس کی بھی ضرورت نہیں۔ اے خدا تو بہت رحیم ہے۔ تو فادر کے ساتھ یہ باتیں کر رہا تھا کہ مجھے آج اس بات کا احساس ہوا ہے کہ یہ ساری چیزیں ادھر ہی رہ جائیں گی، میں لوگوں پر، اور کسی نے مجھے تنگ نہیں کیا، مجھے کہا کسی نے مجھے تنگ نہیں کیا، میں اپنے ہی خیالوں میں اپنے آپ کو میں نے بڑی اذیت دی ہے، اپنے ہی خیالوں میں کبھی اس کو برا کہا، کبھی اس کو برا کہا، اپنے ہی غصے میں اپنی بیوی سے لڑتا رہا، اور اپنے ہی غصے کی وجہ سے ہی کبھی اپنے بچوں کے ساتھ لڑتا رہا، اور خدا کا شکر ہے کہ بچے پھر بھی آج میرے ساتھ ہیں۔ از اس کو سمجھ آ گئی جو یسوع نے اس کو کہا تھا۔ یسوع نے اس کو کیا کہا تھا؟ مجھ سے سیکھو۔ پہلے تو یہ کہا اے سب بوجھ کے تھکے ماندو میرے پاس آؤ۔ عزیزو، یہ جو بوجھ یہ کسی نے ہم پر نہیں ڈالا، یہ ہماری اپنی سوچوں نے، ہمارے اپنے خیالوں میں، ہمارے اپنے ہی لوگوں کے ساتھ موازنہ کرنے میں، اپنی سوچ کے ساتھ ہی ہم ہی سب سے اچھے ہیں، اپنی سوچ کے ہم ہی سب سے قابل ہیں، اسی سوچ کے کہ ہم ہر ایک کو شاید دھوکہ دے لیں گے، ہم عقل کل ہیں، ہمیں سب کچھ آتا ہے۔ اپنی سوچوں کے جالے میں، مکڑی کا جیسے جالا ہے، اپنی سوچوں کے جالے میں ہی انسان خود بخود ہی پھنستا جاتا ہے، اور کبھی کبھی نکلنے کا راستہ نہیں ملتا۔ لیکن جب خدا کے پاس آ جاتا ہے، خدا ہی اس کی سوچوں کو دوبارہ سے، جو اس نے اپنے ارد گرد جالا لپیٹ لیا تھا، خدا ہی اسے پھر فضل دیتا ہے، لیکن وہ مانے گا تو پھر۔ خدا کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کرتا، خدا ہی اس کے پھر ذہن میں ڈالتا ہے، اگر وہ مانے گا تو یہ جال دوبارہ کھلنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے وہ نکل کر آزاد پنچھی کی طرح پھر اڑتا ہے، دوبارہ سے اس میں روشنی آتی ہے۔ اور یسوع مسیح نے آج یہی کہا، اے سب بوجھ کے تھکے ماندو میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ تم اپنا ہی بوجھ لے کر اپنے ہی خیالوں میں، اپنی سوچوں میں تم مگن ہو، مصروف ہو، اندھے ہو گئے ہو، دکھائی کچھ نہیں دے رہا، اور مجھ سے سیکھو بھی۔ کیوں؟ کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں۔ عزیزو، آج شاید دنیا میں بے شمار لوگ ایسے ہیں جو اسی طرح سے ہی اپنی سوچوں میں ہی، اپنی سوچوں کے ہی جال بنا کر، اور یہی سوچ کر کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، ہم سب کچھ ہی ہیں، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، لوگ اپنی ہوشیاریوں، اپنی چلاکیوں میں پھنستے ہیں۔ اور دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ بھی ہیں، جو جیمز کی بیٹی جو اس کے ساتھ بیٹھی تھی، وہ اپنے باپ کو اس مشکل میں، ذہنی پریشانی میں دیکھ رہی تھی، اس کی بیوی بھی اس کی پریشانی میں دیکھتی تھی، لیکن بیٹی نے دیکھا کہ میرا باپ پریشان ہے، اس نے اس کی مدد کی، اور خدا پھر مدد کرنے والا ہے کہ اس کی خود نگاہ اس گرجے میں اس تصویر پر پڑی جہاں حلیمی اور فروتنی کا سبق دیا گیا ہے۔ عزیزو، بہت سارے لوگ آج بھی ایسے ہیں، اور بالآخر بہت سارے فادرز بھی، جس نے اس کو اکیلے بیٹھے دیکھا، لوگ سب چلے گئے ہیں، اس نے اس کی پریشانی دور کرنے میں مدد کی۔ پریشانی تو اس نے خود ہی اپنی دور کرنی تھی، کوئی نہ کوئی مددگار مل جاتا ہے جو پریشانی دور کرتا ہے، پریشانی دور کرنے میں مدد دیتا ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہی جیمز جو بڑا غصے میں ہوتا تھا، غصے میں آ کر اپنے گھر کے برتن کئی دفعہ اس نے توڑے، بیوی سے لڑا، بچوں کے ساتھ ناراض ہوا، اور خدا کے ساتھ بھی، اور وہ اتنا حلیم اور فروتن بن کر زندگی گزارتا رہا کہ سب لوگ پھر اس کی مثالیں دیتے تھے۔ عزیزو، یہ تبدیلی ہے، یہی توبہ ہے، یہی خدا کی طرف واپس آنا ہے، اور اسی زبان سے پھر ہم خدا کا اقرار کرتے ہیں کہ تو ہی میرا بادشاہ ہے، میں اپنی زبان سے تیرا اقرار کروں گا، سب قوموں کو تیری مہربانیوں کا میں ذکر کیا کروں گا۔ خدا آپ کو، مجھے، ہم سب کو یسوع کی طرح، جو یسوع نے ہمیں دعوت دی ہے کہ میں حلیم اور فروتن ہوں، یسوع کی طرح ہمیں حلیم اور فروتن بنائے، اور ہم اپنا سارا بوجھ، خیالوں کا بوجھ،
किसी वक्त आहिस्ता आहिस्ता रख कर, साइड पर रख कर अपने घर में बैठ कर दुआ करें, मेडिटेशन करें, सोचो विचार करें, बच्चों के साथ मिलकर बात करें। जो परेशान करने वाली सोचें हैं कभी कभी उनका जायज़ा लें कि ये कौन सी सोचें हैं जो मुझे परेशान करती हैं। बैठा बैठे ही मैं परेशान हूँ, हो सकता लोग खाना खा रहे हों, हम परेशानी की सोचों में कहीं मगन हों। खुदा हमें इन सारी परेशानी की सोचों से निकाले। खुदा ने हमें खुश रहने के लिए पैदा किया है ताकि हम खुश रहें, खुदा की बादशाह को खुशी के साथ फैलाते रहें, मसीह खुदावंद के वसीले से।